हेलो जिक्स, कैसे हैं आप सब। आज एक और पुट्ठे पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शर्मीन उबैद चिनॉय, नाम तो आपने सुना होगा। पाकिस्तान के लिए ऑस्कर जीती रहती हैं यार, और वो भी एंटरटेनमेंट मूवीज पे नहीं, औरतों के मसाइल पर मबनी शॉर्ट डॉक्यूमेंट्रीज पे। जी हाँ, पहले आपने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई सेविंग फेस, जो कि औरतों पर तेजाब फेंकने के खिलाफ थी। बहुत दिल खुश हुआ कि यार पाकिस्तान में भी कोई तो है कि जो इन इश्यूज पर बात कर रहा है, और हमने समझा कि पाकिस्तान में अब तेजाब फेंकने के वाकयात में शदीद कमी आएगी। 2-3 साल बाद आपको एमी अवार्ड भी मिल गया। तब भी हमने सोचा कि पाकिस्तान में वुमेन एम्पावरमेंट बस आने ही वाली है। उसके बाद आपने गर्ल इन द रिवर बनाई, जो कि ऑनर किलिंग जैसे क्रिटिकल इशू पर बेस करती थी, और उस पर आप फिर एक ऑस्कर ले उड़ी। इस पर आपको बहुत से हलकों की जानिब से गालियां भी पड़ी कि मैडम आप क्या पाकिस्तान का बुरा इमेज शो करा करा के ऑस्कर्स और एमी अवार्ड्स जीती जा रही हैं। लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। हम भी उन लाखों पाकिस्तानियों में से थे जो आपके इस नैरेटिव को सपोर्ट करते रहे, और हमें उम्मीद थी कि यार पाकिस्तान में एक ना एक दिन तो बेहतरी आएगी, तेजाब नहीं फेंका जाएगा औरतों पे, ऑनर किलिंग्स बंद हो जाएंगी। लेकिन जैसे ही आपको वो मिलता है गर्ल इन द रिवर, जो कि ऑनर किलिंग पे बेस्ड थी, उससे उसके आसपास ही कोई कंदील बलोच का कत्ल हो गया ऑनर किलिंग के नाम पे। उन मजलूम औरतों के हालात तो बेहतर नहीं हुए, लेकिन पाकिस्तान की पतलून उतरती चली गई, और जितनी पाकिस्तान की पतलून उतरती चली गई उतना ही आपका पाकिस्तान को बदनाम करने का मंजन बिकता चला गया। और इसका एहसास मुझे कल आपकी ये ट्वीट पढ़ के हुआ। आपने एक बहुत ज़बरदस्त हुनर सीख लिया, पाकिस्तान को रज के गंदा करो और अपना मंजन बेचो। आप अपने इस मकसद की तकमील के लिए अमेरिका तशरीफ़ ले गई, जहाँ पे आपने इस हुनर में PhD हासिल कर ली, और आपको वहाँ पे यकीन हो गया या यकीन दिला दिया गया कि जितना पाकिस्तान की पतलून उतरेगी उतना ही आपका मंजन बिकेगा, अवार्ड उतना ही बड़ा होता जाएगा। अभी रिसेंटली उसका एक अमली नमूना आपने फिर पेश किया है। आपने ट्विटर पे पूरी दुनिया को बता दिया कि देयर आर नो बाउंड्रीज इन पाकिस्तान। एक बार फिर आपने पाकिस्तान की बैंड बजा दी। देयर आर ज़ीरो बाउंड्रीज इन पाकिस्तान। Last night my sister went to AKU emergency and the doctor who tended to her tried to add her on Facebook. पाकिस्तान को अगर गंदा करके आपकी रोज़ी रोटी चल रही है तो खैर है, वैसे ही हम बड़े बदनाम हैं। एक दो और गालियाँ पढ़ने से क्या फ़र्क पड़ता है, किसी के 2-4 पैसे ही मिल जाते हैं यार, कोई क़यामत नहीं आ गई। तो आपने फरमाया नो बाउंड्रीज इन पाकिस्तान, मतलब नो बाउंड्रीज इन पाकिस्तान। पाकिस्तान का नाम गंदा करने की तो बाउंड्री है मेरा ख्याल, लेकिन स्टिल नो बाउंड्री इन पाकिस्तान। उसके बाद आपने एक और ट्वीट की और आप फरमाती हैं कि आई डोंट क्वाइट अंडरस्टैंड हाउ डॉक्टर टेंडिंग टू एमरजेंसी पेशेंट्स थिंक इट्स ओके टू टेक अ फीमेल पेशेंट इंफॉर्मेशन एंड ऐड हर ऑन फेसबुक, अनएथिकल। Unfortunately, the doctor messed with the wrong woman in the wrong family and I will definitely report him. Harassment has to stop. I have 500 friends on Facebook. 395 of them send me friend request first. I did not know till today that I was being harassed all these years by these 395 people. I think harassment की definition पढ़ लेते हैं. The act of systematic or continued unwanted and annoying actions of one party or a group, including threats and demands. The purposes may vary, including racial prejudice, personal malice, and an attempt to force someone to quit a job or grant sexual favors, apply illegal pressure to collect a bill, or merely gain sadistic pleasure from making someone fearful or anxious. अब मुझे ये बताएं इसमें कहाँ प्रेशर था, कहाँ कोई डिमांड थी। फेसबुक रिक्वेस्ट तो बिल्कुल एक ऐसी रिक्वेस्ट होती है कि अगले बंदे की मर्ज़ी होती है। अगर कॉन्सेंट के अगेंस्ट आप जा रहे हैं तब आप हरासमेंट के ज़ुमरे में आते हैं। अगर आपकी बहन ईज़िली एक बटन की दूरी पे उस रिक्वेस्ट को डिलीट कर सकती हैं तो मेरी बहुत ही इज़्ज़त माब शर्मीन उबैद चिनॉय, ये हरासमेंट कहाँ से हो गई। ड्राइंग रूम में तो ये डिस्कशंस चल सकती हैं, और पर्सनल गैदरिंग्स में आप कुछ भी बोल सकते हैं, आप मेरी कई राय हो सकती हैं, लेकिन मैडम दिस इज़ नॉट योर ड्राइंग रूम, दिस इज़ अ पब्लिक प्लेटफॉर्म कॉल्ड ट्विटर, और आपके थाउजेंड्स ऑफ इंटरनेशनल फॉलोअर्स हैं वहाँ पे जो आपको फॉलो करते हैं और जो पाकिस्तान के बारे में उनको आपके थ्रू ही फीडबैक जाता है। आप एक इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटी हैं, लेकिन आपको क्या, आपका तो मंजन बिकता है।
اور ایک اور بات بھی میں بتاتا چلوں آپ کو کہ پاکستان میں بہت سے ملکوں کی نسبت بہت مضبوط مورل ویلیوز بھی ہیں، اور یہاں دوسری کنٹریز کی نسبت حالات بہت بہتر بھی ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ عورتوں کو ہم دکانوں پہ اگر کوئی لائن لگی ہو بسز میں ہم بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، اور ہمیں کرنا بھی چاہیے. بہت مسئلے ہیں پاکستان میں، میں خود مانتا ہوں، اور میں خود جینڈر ایکویلٹی کے بارے میں ہمیشہ آواز اٹھاتا ہوں، اور میرا بھی دل کرتا ہے کہ عورتیں ہر فیلڈ میں آگے ہیں. اس طرح آپ ٹرو امپاورمنٹ پھیلا سکتے ہیں کہ آپ یہ میسج دیں عورتوں کو، لڑکیوں کو کہیں کہ آپ اپنے شیکلز توڑ کے باہر آئیں، کام کریں. لیکن اگر آپ ان کو چھوٹی چھوٹی چیز پہ ہراسمنٹ کے نام پہ اکسانا شروع کر دیں گے تو یہ تو ایک بغاوت ہے. مثلاً اگر اس طرح تو کوئی بھی چیز پھر حرام ہوگی نا لڑکی کے لیے، تو ہراسمنٹ ہوگی. اگر کسی لڑکے نے اس سے جا کے کہا کہ میں کیا آپ کا دوست، کیا آپ میرے سے دوستی کریں گی، اس میں بھی لڑکی کا کانسنٹ شامل ہوگا تو وہ دوستی کرے گی. اگر لڑکا پریشرائز نہیں کر رہا تو وہ ہراسمنٹ کہاں کی ہوگی. سیم چیز فرینڈ ریکویسٹ کے ساتھ بھی ہے. میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ ذرا نیدرلینڈس اور زیادہ دور نہیں، یہ نیو دلی چلے جائیں آپ، یا پھر 10 بجے کے بعد آپ نیو یارک کی گلیوں میں پھر کے دکھائیں ذرا مجھے، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان میں کوئی باؤنڈری ہے یا نہیں. اینڈ میری آپ سے ایک اور بھی ریکویسٹ یہ ہے کہ اسٹاپ ود دا پاکستان شیمنگ پلیز. اگر آپ کے ساتھ ایک چھوٹا سا انسیڈنٹ پیش آ گیا ہے تو آپ اس میں پورے پاکستان کی ہی پتلون نہ اتار دیں. لیکن کیا کریں یار، منجن بکتا ہے. آپ کو پاکستان کی وجہ سے عزت ملی ہے نا، پاکستان کی پتلون اتاری، ایوارڈ مل گیا. پاکستان کے ہی اندر، پاکستان نہ ہو تو آپ کہاں جائیں گی. پاکستان میں اگر یہ سارے مسائل ختم ہو جائیں تو آپ کا منجن کیسے بکے گا. تو میرا خیال آپ لوگ خود بھی نہیں چاہتے یہ مسائل ختم ہو. میرا خیال آپ کے پاس کوئی ٹاپک نہیں تھا تو اب آپ نے فرینڈ ریکویسٹ کو ایک ایشو بنا دیا. تو چلیں لگی رہیں، بیسٹ آف لک. میرے ویورز کو پتہ ہے کہ میں اس طرح کے ٹاپکس پہ بہت غصے میں بولتا ہوں، لیکن آج میں نے بہت ہی تمیز سے بات کی ہے. عزت مآب کہہ کے آپ کو پکارا ہے، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ مجھ پر بھی کہیں ہراسمنٹ کا الزام نہ لگ جائے. تو پھر بتائیں شرمین ہمیں کہ آپ ایک اور آسکر لینے کے لیے ایک اور 10 منٹ کی ڈاکومنٹری کب بنا رہی ہیں، اور نام اس کے لیے میں سجیسٹ کر دیتا ہوں آپ کو. 0 باؤنڈریز ان پاکستان، دیر آر نو باؤنڈریز ان پاکستان. نہیں یار، ایک اور اچھا نام آیا ہے میرے ذہن میں، دا پیتھیٹک لائف آف اے پیشنٹ اینڈ پرورٹ ڈاکٹرز ان پاکستان. یہ بھی چھوڑو، ٹرکی ڈاکٹرز آف سب کانٹیننٹ. میرے خیال یہ نام سب سے اچھا رہے گا. تو میرا تھوڑا سا کٹ رکھ لینا، جو بھی آپ کو ریونیو ملے گا نا اپنی اس نیکسٹ مووی سے، تو نام میں نے سجیسٹ کیا تو تھوڑا سا تو ریونیو، تھوڑا سا تو شیئر میرا بھی بنتا ہے. تو پھر کب بنا رہی ہیں ٹرکی ڈاکٹرز آف پاکستان؟